یہ میری ज़िंदगी की हकीकी कहानी है। मेरी दोस्त नूर पढ़ी लिखी और बेहद हसीन थी। उसके बहुत से अच्छे रिश्ते आए। वो नूर को फ़ौरन पसंद भी कर लेते, मगर हैरत की बात कि चंद रोज़ बाद ही रिश्ता ख़त्म कर देते। यहाँ तक कि उसकी शादी की उम्र ढल गई और वालिदैन वफ़ात पा गए। अब नूर बहुत परेशान थी कि आखिर उसके साथ क्या मसला है। बल आखिर उसने एक नाबीना से शादी कर ली। शादी के अगले ही रोज़ जो सच्चाई उसे मालूम हुई, उसे सुनकर उसके होश उड़ गए और वो फ़ौरन अपने घर को निकल भागी, क्योंकि ये कहानी हकीकत पर मबनी है और जिन खातून की हकीकी ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखती है, मैं उन्हीं की ज़ुबानी बयान कर रही हूँ। कहानी में असली नामों की जगह फ़र्ज़ी नाम इस्तेमाल किए गए हैं। कहानी शुरू करते हैं। नूर मेरे साथ कॉलेज में पढ़ा करती थी। हमने 4 साल इकट्ठे तालीम हासिल की। वो काफ़ी ज़हीन और ख़ूबसूरत थी। हम लड़कियों के ग्रुप में भी वो अपनी खूबसूरत सूरत के बायस सबसे नुमायाँ दिखाई देती थी। पहली बार जब मैंने उसे कॉलेज में देखा तो मेरे दिल ने भी उसके हुस्न की दाद दी थी कि किस कदर खूबसूरत लड़की है। पहली पहल जब वो घर से कॉलेज पैदल आ रही होती तो कई लड़कों ने उसका ताक़ुब करना शुरू किया और कई ने तो उसे दोस्ती की ख्वाहिश ज़ाहिर की, मगर वो इस किस्म की लड़की ना थी। गर्ज उसने पैदल कॉलेज आना जाना छोड़ दिया और फिर अपने वालिद के साथ कॉलेज आने लगी। कॉलेज की तालीम मुकम्मल होते ही मेरी शादी सरगोदा हो गई और मैं ससुराल आ गई। नूर के वालिदैन ने भी उसके कई रिश्ते देखे, मगर कहीं बात ना बन पाई। यूं ही माहों साल छिड़कते रहे और अब उसकी शादी एक पेचीदा मसला बन गई। हालांकि जैसे मैंने बताया कि वो खुश शक्ल, पढ़ी लिखी, खुश लिबास और मासूम सूरत की लड़की थी। बहुत से रिश्ते आए, लोग उसे पसंद भी कर लेते, लेकिन बात आगे ना बढ़ती। कई रिश्तों पर वो खुद भी नाक पूंछ चढ़ा लेती। जिन दिनों वो बीएससी कर रही थी तब भी उसके बहुत अच्छे रिश्ते आया करते थे, मगर नूर उन रिश्तों से इनकार कर देती कि वो अभी सिर्फ पढ़ाई पर अपनी तवज्जो मरकूज़ रखना चाहती थी। तभी उसके वालिदैन ने भी सोचा कि पहले वो तालीम मुकम्मल कर ले। तब उन्हें भी जल्दी ना थी, लेकिन शायद हर काम की भी कोई मुद्दत होती है, क्योंकि बाद में उसके रिश्ते का मामला ऐसा बिगड़ा कि फिर सुलझ ना पाया। होता यूँ कि लड़के वाले नूर को पसंद भी कर जाते, मगर बाद में कोई ना कोई ऐसा मसला बन जाता कि रिश्ते से इनकार हो जाता। अब तो माँ बाप भी बेहद परेशान थे, यहाँ तक कि उन्होंने अपने से मामूली रिश्ते भी देखने शुरू किए, मगर फिर भी बात ना बन पाती। अब तो नूर और उसके घर वाले ही नहीं, सभी रिश्तेदार भी हैरान थे कि आखिर इतनी खूबसूरत और पढ़ी लिखी लड़की का रिश्ता क्यों नहीं हो पा रहा, जबकि घर बार भी अच्छा और उसके वालिदैन भी साहिब हैसियत थे। रिश्तेदारों ने भी अपनी तरफ से कई रिश्ते दिखाए। नूर के वालिदैन ने भी अपनी तरफ से हर मुमकिन कोशिश की कि बात बन जाए, मगर खुदा जाने क्या मामला था कि बात बनते बनते फिर बिगड़ जाती। कई साल इन्हीं चक्रों में गुजर गए और फिर रफ्ता रफ्ता उसकी उम्र भी ढलने लगी। बेटी को ब्याहने की हसरत लिए उसके वालिदैन भी एक एक करके दुनिया से रुखसत हो गए और वो भाई और भाभियों के रहमो करम पर रह गई। भाभियाँ अब उसके साथ लड़ती झगड़ती और उसे उसकी शादी ना होने के ताने देती। बहन तो उसकी कोई थी नहीं कि जिससे अपने दिल का हाल बयान कर सके, और भाइयों की भी अब उसकी तरफ कोई ख़ास तवज्जो न रही थी। वो सारा दिन खामोश अपने कमरे में रहती। एक बार वो अपनी दोस्त शाहीन के घर गई तो उसकी भाभी ने एक आमिल का नाम लिया और साथ बहुत यकीन दहानी करवाई। यूँ नूर, जो पहले ही मायूसी का शिकार थी, अपनी दोस्त के साथ उस आमिल के पास गई कि जो फाल निकालते थे। आमिल ने उसका और उसकी माँ का नाम पूछा और फाल निकाल कर बताया कि तुम पर सख्त बंदिश की गई है ताकि तुम्हारी शादी ना हो सके। अगरचा वो इन सब बातों पर कतई यकीन नहीं रखती थी और इससे पहले तक वो आमिलों को सिर्फ फ़रेब और फ्रॉड के अलकाब ही देती थी, लेकिन जब उस आमिल ने उसके चंद करीबी रिश्तेदारों के नाम दुरुस्त बताए और साथ चंद रिश्तों की तफसील भी बताई कि जो उसके लिए कभी आए थे, तो वो हैरान रह गई और उसकी बातों पर यकीन करने लगी। फिर एक रोज़ उसकी दोस्त शाहीन उसे एक और जादू टोना करने वाले के पास ले गई, जिसने कुछ सफली अमलियात किए। उसने नूर को कुछ तावीज़ भी दिए कि इससे उस पर की गई बंदिश ख़त्म हो जाएगी। वो दोस्त के साथ घर आ गई
اور اس جادو ٹونا کرنے والے کی ہدایات پر عمل کا سلسلہ شروع کر دیا۔ اتفاقاً اسی دوران وہ بیمار پڑ گئی اور پھر مسلسل بیمار ہی رہنے لگی۔ اب اس نے جادو ٹونا والے کے دیے ہوئے تعویذ پینے بند کر دیے اور جو پہننے کو دیے تھے انہیں بھی اتار کر جلا دیا۔ لیکن اس کے دل میں یہ بات بیٹھ چکی تھی کہ اس کی شادی نہ ہونے کی وجہ کسی قریبی رشتہ دار کی کرائی ہوئی بندش ہے۔ خدا جانے ان باتوں میں کتنی حقیقت تھی، مگر وہ انہیں سوچ سوچ کر چڑچڑی اور بدمزاج ہوتی گئی۔ اس کی صحت مسلسل خراب رہنے لگی۔ اب اس میں خود سری بھی آ گئی تھی۔ اس نے ایک نہیں کئی ڈاکٹروں سے علاج کروایا، مگر اس کی رپورٹس بالکل ٹھیک آتی اور ڈاکٹر یہی کہتے کہ بی بی آپ کو تو کوئی مسئلہ نہیں، پھر دوا آخر کیوں لینی آپ نے، اور ہم کس مرض کی دوا دیں؟ وہ اسے طاقت کی دوائیاں لکھ دیتے۔ ابھی اس بات کو 1 سال ہی گزرا تھا کہ اس نے اپنی خرابی صحت اور بندش کے توڑ کے سلسلے میں دوبارہ عاملوں اور وظیفے بتانے والوں کے پاس جانا شروع کر دیا۔ جہاں سنا کہ فلاں جگہ کوئی عامل یا بابا رہتا ہے، وہ فوراً وہاں پہنچ جاتی۔ در حقیقت وہ اپنی شادی اور خراب صحت دونوں سے پریشان تھی۔ عمر ڈھلتے ڈھلتے 42 سال کی ہو گئی تھی اور اب سخت ڈپریشن میں مبتلا تھی۔ اب اسے ذرا سی بات پر غصہ آ جاتا۔ اس تنگ مزاجی کے سبب بابیوں سے روز کسی نہ کسی بات پر جھگڑا ہونے لگا۔ چنانچہ وقت گزاری کے لیے اس نے گھر سے کچھ دوری پر ایک کمپنی میں ملازمت اختیار کر لی۔ اب وہ دوپہر 3 ساڑھے 3 بجے وہاں سے آتی اور تھکن سے چور ہو کر سو جاتی۔ اس تھکن کا ایک فائدہ یہ ہوا کہ اسے نیند آنے لگی اور بے خوابی ختم ہو گئی۔ بلا شبہ اس کا کام اور تھکن اس کی صحت کے لیے بہتر ثابت ہوئے، مگر ان سب کے باوجود اس نے عاملوں پر اعتقاد ترک نہ کیا۔ ایک روز وہ اپنے ساتھ کام کرنے والی ایک عورت کے گھر گئی، جہاں اس کی ملاقات اس عورت کی کزن آسما سے ہوئی۔ باتوں باتوں میں نور نے اپنی خرابی صحت کا ذکر کیا تو وہ اس سے مزید پوچھنے لگی۔ پھر آسما نے کسی عامل کا ذکر کیا کہ بہت یقین والا ہے، بہت لوگ اس کے پاس آتے ہیں۔ نور نے فوراً اس کا پتہ لیا اور اگلے ہی دن اس عامل کے پاس پہنچ گئی۔ اس عامل نے بتایا کہ نور پر نہ صرف سفلی عملیات کیے گئے ہیں بلکہ اس پر بدروحیں بھی حاوی ہیں اور یہی اس کی خرابی صحت کی وجہ ہے۔ نور پہلے ہی بڑے بڑے ڈاکٹروں، یونانی اور ہومیوپیتھک معالجوں سے علاج کروا چکی تھی اور بہت سا پیسہ بھی خرچ کر چکی تھی۔ عجیب بات کہ اس کی ہر میڈیکل رپورٹ نارمل آتی تھی اور بیماری کا بھی کچھ پتہ نہ چلتا۔ جب بھی وہ کسی عامل کے پاس جاتی وہ یہی پوچھتی کہ کیا کسی قریبی رشتہ دار نے میری شادی پر بندش کروائی ہے، اور ہر بار عامل یہی جواب دیتا کہ ہاں بی بی، تمہارے قریبی رشتہ داروں نے تمہاری شادی اور صحت دونوں پر سخت بندش کروائی ہے، اسی لیے تمہارا چہرہ بے رونق، زرد اور بجھا بجھا سا لگتا ہے۔ جب تک اس جادو کا توڑ نہیں ہو جاتا تمہاری حالت بہتر نہیں ہو سکتی اور تمہارے نصیب پر لگی مہر نہیں ہٹے گی۔ یہی باتیں نور کے ذہنی انتشار کا سبب بن رہی تھی۔ اب وہ اس نئے عامل کے پاس ہر ہفتے جانے لگی۔ شاہین کی کزن آسما خود بھی وہاں جاتی تھی۔ وہ اپنے نبینا بھائی عامر کے ساتھ جاتی تھی کہ جو 22 برس کا تھا۔ وہ اس کی بینائی کی بحالی کے لیے عمل کرواتی تھی۔ عامر کی آنکھیں بالکل نارمل تھیں، مگر اچانک سے اسے نظر آنا بند ہو گیا تھا۔ آسما سے کسی نے کہا تھا کہ فلاں عامل سے پڑھائی کرواؤ، اگرچہ ڈاکٹروں سے بھی اس کی بینائی کا مکمل معائنہ کروایا گیا تھا، لیکن کوئی مسئلہ سمجھ نہ آیا اور نہ بینائی واپس آ سکی۔ آسما کا تعلق لوئر مڈل کلاس گھرانے سے تھا۔ وہ خود ایک دفتر میں بطور کلرک کام کرتی تھی۔ ان کے کچھ رشتہ دار خوشحال تھے، مگر ان کی اپنی مالی حالت خاصی کمزور تھی۔ آسما نے بتایا کہ اس کا ایک بھائی بیرون ملک گیا ہوا تھا، مگر وہاں بمشکل اپنا گزارا کرتا ہے، اس لیے گھر کچھ نہیں بیچ پاتا۔ دوسرا بھائی عامر نابینا ہو چکا تھا، جبکہ تیسرا بھائی فاخر ایک معمولی ملازمت کرتا تھا جس سے گھر کا نظام کسی نہ کسی طرح چل رہا تھا۔ ان کا اپنا ذاتی مکان بھی نہیں تھا۔ آسما نے نور کو بتایا کہ اس کا بھائی عامر ایک میڈیسن فیکٹری میں ملازم تھا، جہاں دشمنی کی بنیاد پر کسی نے اسے کیمیکل ملا پانی پلا دیا، جس کے نتیجے میں وہ بینائی سے محروم ہو گیا۔ یہ بات سمجھ میں آنے والی نہ تھی کہ کیمیکل کے اثرات صرف آنکھوں پر پڑے، باقی جسم پر کوئی نشان نہ ہوا۔ خیر، عامل کے گھر آسما اور نور کی
तफसीली मुलाकात हो जाती, जिसके बाद दोनों में दोस्ती होती गई। चंद मुलाकातों के बाद नूर को भी आमिर से हमदर्दी होने लगी। आमिर सूरत में अच्छा था और बज़ाहिर उसमें नबीना होने के अलावा कोई और खामी भी नहीं थी। आसमा ने बातों बातों में नूर के हालात पूछे, जो उसने उसे दोस्त होने के नाते खुलकर बता दिए। एक रोज़ आसमा ने उसे अपने घर आने की दावत दी, जिसे नूर ने बखुशी कबूल कर लिया। आसमा के वालिदैन, छोटे भाई और भाभी ने नूर का खैर मुकद्दम किया और खूब मेहमान नवाजी की। वो उन लोगों के अखलाक से बेहद मुतासिर हुई। वो 2-3 बार और उनके घर गई और वो इसी तरह खुशी से उससे मिले, यहाँ तक कि आसमा के वालिदैन ने उसे मुँह बोली बेटी बना लिया। वो खुद भी तो मोहब्बत की प्यासी थी और यहाँ उसे खुलूसो मोहब्बत मिला, जबकि अपने घर में वो तंग मिजाजी और भाभीयों के रवैयों के बायस ज़िंदगी से बेजार रहती थी। यहाँ उन लोगों की इखलाक भरी बातों से मुतासिर होकर वो अब अक्सर उनके घर जाने लगी, मगर अभी तक उसके घर वालों को इस बात की कानों कान खबर ना थी। वो ऑफिस के बाद या छुट्टी के दिन सुबह से शाम तक वहाँ रहती और फिर रात को 7 बजे के करीब घर वापस आती। अगर कोई पूछता कि कहाँ गई थी तो शाहीन का नाम ले देती कि हम दोनों साथ थे। उसकी बदमिजाजी के बायस भाभियाँ भी उसके मामलात में दखलंदाजी से ग्रेस करती थीं और उसकी खुदसरी की वजह से भाइयों ने भी उसे बिल्कुल लाताअलकी इख्तियार कर ली थी। वो हर किसी को यही जवाब देती कि मैं बालिग हूँ, अपना अच्छा बुरा खूब जानती हूँ, आप लोगों को मेरे मामलात में पड़ने की ज़रूरत नहीं है। दूसरी तरफ आसमा अब उस पर मोहब्बत का जाल फेंक रही थी और चाहती थी कि किसी तरह नूर की शादी अपने नबीना भाई से करवा दे, क्योंकि वो भांप चुकी थी कि नूर आमिर से हमदर्दी रखती है। वो अब नूर को ये बाबिर कराने की कोशिश करती थी कि यकीनन लोग अब तुम्हारी ज़्यादा उम्र के बायस रिश्ते से इनकार कर देते हैं, हालांकि तुम अब भी खुशशक्ल हो, मगर अब तुम्हारे चेहरे पर उम्र के आसार नुमायाँ हैं और दूसरा तुम्हारी सेहत भी ख़राब रहती है। बेहतर है कि तुम किसी ऐसे शख्स से शादी कर लो जिसे तुम्हारी ज़रूरत हो, जिसका तुम सहारा बन सको। और अगर तुम मेरे भाई आमिर से देखो, अल्लाह ताला नबीना का सहारा बनने के अमल को पसंद करेगा और इस पर तुम्हें बहुत अजर देगा और हम सब घर वाले भी इस नेकी की बिना पर तुम्हारी कदर करेंगे। अब आसमा के घर वालों के अलावा नूर की आमिर से भी अच्छी शनाख्त हो चुकी थी। आसमा की बार बार ऐसी बातें दोहराने से नूर सोचने लगी कि अगर वो किसी नबीना से शादी करके उसकी ज़िंदगी में खुशी ला सकती है तो मुमकिन है अल्लाह ताला उसे इस बदले में सेहत व सुकून अता करे। नूर आसमा को अपनी दोस्त समझते हुए अपने घर के हालात, जायदाद, बैंक बैलेंस और नौकरी की तफसीलात बता चुकी थी। वो ये भी कह चुकी थी कि वो किसी की मोहताज नहीं। आखिर भाभीयों का दबाव क्यों सहे जबकि वो अपनी कमाई खुद खाती है। एक रोज़ घर में भाभीयों के साथ उसका खूब झगड़ा हुआ। वो उसे सारी ज़िंदगी इसी घर में रहने के ताने देने लगी। अगले रोज़ आसमा उसके घर आई तो उसने दुख भरे लहजे में उसे सारा अहवाल बताया। उसने उसे तसल्ली दी और फिर दोनों बातों में मशगूल हो गई। बातों बातों में उसने अपनी वालिदा के उसके लिए रखे हुए ज़ेवरात भी आसमा को दिखाए। अब आसमा उसे रोज़ तसल्लियाँ देती और वो भी उस पर मुकम्मल तुकिया करने लगी। आसमा का ख़ानदान भी उसे बार बार दावत देने लगा। उनका मकसद नूर की शादी आमिर से करवा कर घर बैठे सोने की चिड़िया हाथ लगाना था, ताकि उसके माल और तनख्वाह से पूरा कुंबा ऐश करे और उनके भी माली हालात संवर जाएं। नूर उनकी नीयत को ना समझते हुए उन्हें अपना सच्चा हमदर्द समझने लगी और आसमा की बातों में आकर आए दिन अपने घर वालों से उलझने लगी। अब उसकी उम्र 45 से भी ज़्यादा हो चुकी थी। वो अब भी मुसलसल आसमा के घर जाती और वही सुकून महसूस करती। हालांकि आसमा के अलावा वो लोग कभी उसके घर ना आए थे। आसमा ने उसे समझा रखा था कि फ़िलहाल अपने घर वालों को ये मत बताना कि तुम हमारे घर आती जाती हो, बल्कि शाहीन का नाम लेना, क्योंकि वो तुम्हारी पुरानी दोस्त है और तुम्हारे घर वाले उन्हें बरसों से जानते हैं, इसलिए उन्हें ज़्यादा इतराज़ नहीं होगा। एक रोज़ भलाखिर नूर की बड़ी भाभी ने अपने शौहर सलीम से कहा कि तुम्हें मालूम भी है कि तुम्हारी बहन अब रोज़ रात को 9 बजे घर आती है। मैं तो उसे कुछ कहती नहीं,
کیونکہ مجھ سے تو لڑنا جھگڑنا شروع کر دیتی ہے۔ تم ہی پوچھو اس سے کچھ۔ سلیم کو تھا کہ کہیں اس کی بیوی اسے بھڑکا ہی نہ رہی ہو۔ اس نے بیوی کو جواب دیا کہ ٹھیک ہے، میں پوچھ لوں گا اس سے، تم کیوں پریشان ہوتی ہو؟ بیوی کہنے لگی کہ مجھے ہمارے ایک پرانے محلہ دار کی بیوی نے بتایا ہے کہ نور ہمارے پڑوس میں آسمہ کے گھر آتی جاتی ہے، جس کا ایک بھائی نبینا ہے۔ سلیم نے بیوی کو ٹوکتے ہوئے کہا کہ یہ کون سی انوکھی بات ہے، وہ اپنی دوست سے ملنے جاتی ہے تو کیا ہوا، میں نور سے خود پوچھ لوں گا۔ کچھ دن بعد جب سلیم گھر میں ہی موجود تھا اور نور اسی وقت کافی دیر سے گھر واپس آئی تو اس نے بہن سے پوچھا کہ آخر تم اتنی دیر کہاں تھی؟ وہ کہنے لگی میں تو شہین کے گھر تھی، ہم وہاں اکٹھے آفس کا کچھ کام کر رہے تھے۔ آسمہ اس کی کزن ہے، وہ بھی ہمارے ساتھ کام کرتی ہے، آپ چاہیں تو جا کر پوچھ لیں۔ سلیم نے سوچا کہ ان کے ہاں پوچھ کر اپنی ہی بےعزتی ہوگی۔ یوں نور کی بات سن کر وہ مطمئن ہو گیا اور بھابھی بھی خاموش ہوگی، لیکن اسے اپنے میکے کی پڑوسن کے ذریعے اب تمام حالات کی خبریں ملنے لگی، کیونکہ وہ آسمہ کے برابر میں رہتی تھی۔ جب بھی بھابھی شوہر سے کچھ کہنا چاہتی، سلیم اسے ڈانٹ کر خاموش کرا دیتا۔ اب وہ اپنی دیورانی کو بھی نور کے بارے میں بتانے لگی۔ ایک روز بالآخر نور نے خود ہی کہہ دیا کہ وہ آسمہ کے نبینا بھائی عامر سے شادی کرنا چاہتی ہے۔ سب حیران تھے کہ اسے کیا ہو گیا ہے۔ بھائیوں نے اسے کافی سمجھایا کہ وہ لوگ مالی لحاظ سے کمزور ہیں اور تم پر عمر بھر ایک نبینا شوہر کا بوجھ بھی آ جائے گا، جسے نبھانا اتنا آسان نہیں ہوگا۔ بچوں کی پرورش، گھر کا خرچ، سب کچھ تم پر ہوگا۔ مگر نور اپنی ضد پر قائم تھی۔ جب اس نے دیکھا کہ بھائی اس کی بات نہیں مان رہے تو اس نے آسمہ اور اس کے والدین کی موجودگی میں عامر کے ساتھ کورٹ میرج کر لی، جبکہ لڑکی کی طرف سے کوئی موجود نہ تھا اور اس کے اہل خانہ کو اس بات کی خبر تک نہ تھی۔ نکاح کے بعد نور نے اپنی ایک خالہ زاد کزن ماہرہ کو سب بتا کر اعتماد میں لیا اور اسے کہا کہ فی الحال میرے گھر والوں کو شادی کی اطلاع نہ دینا، صرف اتنا کہنا کہ میں ان کے گھر والوں سے مل چکی ہوں، اچھے لوگ ہیں۔ یوں ماہرہ نے بیچ میں پڑھ کر ان کے رشتے کی راہ ہموار کی۔ انہی دنوں عامر کا بیرون ملک مقیم بھائی واپس آ گیا۔ گھر والوں نے اسے تمام صورتحال سے آگاہ کیا اور اس نے باپ اور ماں کے ساتھ ماہرہ ہی کے ذریعے نور کے بھائیوں کو رشتہ بھیج دیا۔ جب بھائیوں نے نور سے پوچھا کہ کیا تم واقعی ایک نبینا شخص سے شادی پر آمادہ ہو، تو وہ کہنے لگی کہ ہاں، میں انسانیت کی خاطر یہ نیکی کرنا چاہتی ہوں، باقی جو میری قسمت میں ہوگا دیکھا جائے گا، میں خود اس کی ذمہ دار ہوں گی، میں برسر روزگار ہوں، آپ لوگوں پر مالی بوجھ نہیں ڈالوں گی۔ ماہرہ نے بھی نور کے کہنے پر عامر کے کردار کی خوب تعریف کی۔ کیوں بھائیوں نے یہ سوچ کر کہ اب نور کی شادی کی عمر تو نکل چکی ہے اور اب وہ اس رشتے پر بضد ہے، تو یہ اسی کا رد عمل ہے، وہ ایک نبینا کو بھی قبول کرنے پر تیار ہے۔ کیوں یہ رشتہ منظور کر لیا گیا۔ نکاح کے وقت لڑکے والوں نے کہا کہ ہمیں نہ کچھ لینا ہے اور نہ دینا ہے، بس آپ اپنی بہن کو سادگی سے بغیر کسی جہیز کے رخصت کر دیں۔ کیوں بھائیوں نے بہن کی خوشی کے لیے اسے ایک نبینا شوہر کے ساتھ رخصت کر دیا۔ شادی کے بعد نور چند دن سسرال میں ہی رہی اور وہ کافی خوش بھی تھی۔ پھر ایک روز اچانک شوہر کے ساتھ میکے آئی تو بھائی اور بھابھیوں نے خوش دلی سے اس کا استقبال کیا۔ 3 دن گزارنے کے بعد وہ لوگ واپس چلے گئے، مگر 2 دن بعد پھر دوبارہ آ گئے اور بتایا کہ مالک مکان نے عدالت سے مقدمہ جیت کر ان سے گھر خالی کروا لیا ہے اور اب ان کا سارا سامان گلی میں رکھ دیا ہے۔ عامر کے والدین اور دوسرے بہن بھائی عارضی طور پر بڑے بھائی کے سسرال میں رہنے کو چلے گئے ہیں اور نور اپنے شوہر کے ساتھ میکے آ گئی ہے۔ نور نے بھائیوں سے کہا کہ میں جیٹھ کے سسرال میں نہیں رہنا چاہتی تھی، جب تک میرے سسرال والے کوئی معقول رہائش تلاش کر لیں، آپ ہمیں اپنے گھر میں اوپر والا پورشن رہنے کو دے دیں۔ ایسے موقع پر بھائی بھلا کیا کہتے کہ انہوں نے بہن کو اوپر کا حصہ رہنے کو دے دیا، کیونکہ ایسے وقت میں وہ ایک نبینا شوہر کے ساتھ اور کہاں جاتی۔ دوسرا فائدہ یہ بھی تھا کہ نور کا آفس جہاں وہ ملازمت کرتی تھی میکی کے قریب تھا، جس سے آنے جانے میں آسانی ہوتی تھی۔ البتہ چھٹی کے دن وہ عامر کو لے کر
ससुराल जाती ताकि वो अपने वालिदैन से मुलाकात कर सके। 2 माह गुजर गए और आमिर के माँ बाप का कोई पता न चला और फिर 2 माह मज़ीद बीत गए। वक्त के साथ साथ नूर के चेहरे से रौनक और खुशी गायब होती गई। एक रोज़ भाभी ने पूछा तो उसने बताया कि सासू नंद का कहना है कि तुम अमीर घर से थी, फिर भी जहेज में कुछ न लाई। अपने वालिद की जायदाद से मकान का हिस्सा लो, क्योंकि हमारे पास रहने को अपना घर नहीं है, और अगर किराए का घर मिल भी गया तो इतने बड़े कुंबे में तुम्हारा रहना मुश्किल होगा। नूर पर भी उन लोगों का न जाने क्या जादू था कि वो उनकी बात को ही हकायक समझती थी। बताती चलूँ कि नूर की कज़न माहिरा ने रुखसती के वक्त नूर से सख्ती से कहा था कि इब्तिदा में ना तो ससुराल में कीमती जोड़े या जेवरात लेकर जाना और ना रुपए पैसे। पहले उनका बर्ताव देखो और उन्हें परखो, फिर आगे जो ठीक लगे वो करना। नूर ने इस बात पर अमल समझ फूट से किया, जबकि आसमा और उसके वालिदैन नूर की कम अक्ली को परख चुके थे और उम्मीद कर रहे थे कि नूर कुछ असासे, जेवरात या बैंक बैलेंस साथ ज़रूर लाएगी ताकि वो कोई कारोबार कर सके या फिर घर ही खरीद सके। तभी उन्होंने घर खाली करवाने वाला ड्रामा किया था, क्योंकि नूर की फैमिली लोग अमीर थे, मगर नूर सिर्फ एक सादा लाल जोड़े और शादी के वक्त पहनाया गया आर्टिफिशियल सेट ही लेकर आई। अब आसमा के घर वालों ने तकाजा शुरू कर दिया कि भाइयों से मकान का हिस्सा लो और अपने बैंक बैलेंस से फ़ाकिर भाई और अपने ससुर के साथ कारोबार शुरू करो, क्योंकि आमिर तो कुछ कर नहीं सकता। इस तरह तुम लोग महाना मुनाफा से सुकून से गुजारा कर सकोगे। मगर नूर के भाइयों ने इससे साफ इनकार कर दिया और बहन से कहा कि जो तुम्हारे मकान का हिस्सा है वो तुम्हें मिल जाएगा, लेकिन अभी तकसीम का वक्त नहीं हुआ। इस घर में हम सब इकट्ठे रह रहे हैं, घर बिक गया तो सब तितर बितर हो जाएंगे। अगर तुम इस घर में रहना चाहती हो तो शोहर के साथ जितना अरसा चाहे रहो, हम अभी तुम्हें कोई हिस्सा नहीं दे सकते। आमिर भी ये सब सुन रहा था, मगर उस वक्त खामोश रहा। लेकिन दोस्त बनकर आसमा और मुंह बोले वालिदैन बनकर आसमा के माँ बाप का नूर से ये मुतालबा था कि अपना हिस्सा लेकर नया घर खरीदो, ताकि तुम, आमिर, मेरे वालिदैन और हम सब इकट्ठे रह सकें। अगर तुम्हें मंजूर नहीं तो फिर ये शादी ख़त्म ही समझो। जब नूर ने कोई रद्द अमल न दिया तो बल आखिर एक रोज़ आसमा ने कह ही दिया कि हमने तुम्हारा रिश्ता इसलिए लिया था कि तुम हम सबका ख्याल रखोगी। मेरे बूढ़े वालिदैन, आमिर और तुम सब साथ रहेंगे। जबकि दूसरी तरफ नूर के भाई कहते थे कि हम एक नबीना बहनोई का तो ख्याल रखेंगे, लेकिन उसके पूरे घराने को संभालने की जिम्मेदारी हमारी नहीं है, उनको उनके दूसरे बेटों को संभालना चाहिए। इस रवैये से इख्लाफ पैदा हो गया और नूर ससुराल वापस ना गई। जाती भी तो कैसे और कहाँ, क्योंकि वहाँ रहने को घर भी नहीं था। आमिर ने भी कुछ दिन बीवी के पास क़याम के बाद अपने वालिदैन के यहाँ जाना ही मुनासिब समझा, लेकिन उसे मालूम ना था कि ये जुदाई आर्जी नहीं बल्कि दायमी होगी, क्योंकि जब आसमा और उसके वालिदैन ने अपने मुकासिद हासिल ना किए कि जिनकी खातिर उन्होंने नूर का रिश्ता लिया था, तो वो उस पर सख्त बरहम हुए। उनका कहना था कि नूर 45-46 साल की है और ऊपर से बीमार भी, जबकि हमारा भाई 22-23 साल का। इस उम्र में इतनी बुजुर्ग और बीमार बीवी से उसे क्या सहारा मिलेगा। एक वक्त आएगा जब ये औरत बूढ़ी हो जाएगी और उनके बेटे को कौन संभालेगा। अभी हम जिंदा हैं, उसे संभाल लेंगे, लेकिन तुम्हें मुफ्त में बर्दाश्त नहीं करेंगे। अब नूर को एहसास हो चुका था कि उसने किसी पर अंधा एतबार करके कितनी बड़ी गलती की थी। अगरचा वो तलाक नहीं चाहती थी, क्योंकि उसे भी आमिर से उनसियत हो चुकी थी, लेकिन जब उसने नंदो जेठ की शराइत कबूल नहीं की तो उन्होंने खुद ही तलाक भिजवा दी। ये सब नूर ने मुझे उस वक्त बताया जब मैं एक बार मेके से उसे मिलने उसके घर गई थी। लगता ही नहीं था कि वो वही नूर है। 50 वर्ष की उम्र में वो 65 वर्ष की दिखती थी। उसकी सेहत अब भी ख़राब रहती थी। नूर ने रो रो कर मुझे सारी रुदात सुनाई कि जिस बात में आकर शादी करना उसकी गलती थी। नबीना शोहर के साथ निभाह उस वक्त ही मुमकिन है जब इंसान बेगर्ज हो, लेकिन आमिर ने भी पैसों के लिए उस पर दबाव डालना शुरू कर दिया था। नूर ने अपने अच्छे जज्बे की बना पर उसका खर्चा बर्दाश्त किया, मगर ससुराल वालों ने 2 दिन भी उसे सुकून से बर्दाश्त ना किया
اور اپنی شرائط لاگو کر دی۔ نور نے مجھے بتایا کہ بعد میں اسے معلوم ہوا تھا کہ عامر کچی شراب بناتا اور بیچتا تھا اور اسے خود بھی استعمال کرتا تھا۔ وہی نہ جانے کیسے اس کی آنکھیں ضائع ہوگی۔ یہ بات اس کے ایک سسرالی رشتہ دار نے اسے بتائی تھی۔ طلاق کے بعد محلے والوں، ملنے والوں، رشتہ داروں نے بھی نور کو مجرم سمجھا کہ باوجود نابینا ہونے کے بھی تم نے اس سے شادی کیوں کی؟ تمہیں چاہیے تھا کہ سہاگن کا ڈھونگ نہ رچاتی، یا کم از کم سہاگن کا چاروں اس کا کھیل نہ کھیلتی۔ نور اب پچھتاتی تھی کہ جب والدین زندہ تھے تو شروع میں جب اچھے رشتے آتے تھے وہ انہیں خود اپنے معیار کا نہ ہونے کا کہہ کر ٹھکرا دیتی تھی، اور بعد میں شاید اسی کی سزا کے باعث اس کے رشتے کی کہیں بات نہ بن پاتی تھی، جبکہ اس نے عاملوں کے چکر میں پڑ کر خود کو ایک نیا ہی روگ لگوا لیا۔ خیر یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ حقیقت کیا ہے۔ بس اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ ہر بہن بیٹی کے نصیب اچھے کرے۔ مزید دلچسپ سچی کہانیوں کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔